अस्सलाम वालेकुम। शोबिज़ गुरु में खुश आमदेद। मैं हूं आपका मेज़बान सिकंदर दरवेश। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। साथियों, प्रोग्राम की इब्तदा आज हम करेंगे एक दुआ से। आप भी मेरे साथ इस दुआ में शामिल हो जाएं, और दुआ है कि अल्लाह पाक अपनी रहमत और करम की बारिश अता फ़रमाए। बीमारियां बहुत फैल रही हैं और जो सांस के मसाइल हैं, ख़ुसूसन बड़ी उम्र के लोगों के लिए, वो बहुत बढ़ते जा रहे हैं। तो मेरी और आप सब की ये दुआ है कि अल्लाह पाक हमें नफ़ा वाली बारिश अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों, चलते हैं प्रोग्राम की तरफ। जैसा कि आपको पता ही है कि आजकल हम आपको दिलीप साहब की ज़िंदगी के वाक़यात बता रहे हैं कि फ़िल्म इंडस्ट्री में आने से पहले दिलीप साहब की ज़िंदगी क्या थी, और फिर जब वो हीरो बन गए, फ़िल्म इंडस्ट्री में आ गए, तो उनकी ज़िंदगी कैसी गुज़री और शब व रोज़ क्या थे उनके। पूना में, जैसा कि पिछले प्रोग्राम में आपको बताया था, दिलीप साहब ने अपना काम शुरू किया। उनका काम बड़ा अच्छा चल रहा था और काफ़ी पैसे भी बकौल दिलीप साहब के कि मैंने जमा कर रखे थे। लेकिन अचानक ऐसा हुआ कि जिस ठेकेदार के पास उस कैंटीन का ठेका था, उस ठेकेदार का ठेका मनसूख करके किसी नए ठेकेदार को दे दिया गया। जब नया ठेकेदार वहाँ आया और उसने कैंटीन के मामलात अपने हाथ में लिए, तो जो कैंटीन के मैनेजर थे, उन्होंने कहा कि मैं तो काम नहीं करूँगा, मैं मज़ीद अपना काम जारी नहीं रख सकता। उन्होंने दिलीप साहब को भी यही मशवरा दिया कि यूसुफ़, तुम भी अब यहाँ काम मत करना और तुम भी यहाँ से काम छोड़ दो। किसी और जगह अगर कोई अपना काम करना चाहो तो करो, या अपने शहर वापस जाना चाहो तो चले जाओ, लेकिन यहाँ तुम भी अब काम मत करना। दिलीप साहब ने अपने मैनेजर का मशवरा मान लिया और उन्होंने भी काम करने से इनकार कर दिया और कहा जी कि मैं भी यहाँ काम जारी नहीं रख सकूँगा। थोड़ा वक्त वहाँ पे फारिग रहे। रमज़ान करीब आ रहा था। दिलीप साहब ने सोचा कि मुझे घर वापस चले जाना चाहिए, और इस बात से, अपने इस इरादे से, उन्होंने अपने बड़े भाई अयूब साहब को आगाह किया कि मैं घर वापस आ रहा हूँ। रमज़ान के महीने में ही वो पूना से बॉम्बे वापस चले गए अपने घर। उनकी आमद का उनके भाई अयूब साहब और छोटी बहन के अलावा किसी को इल्म नहीं था। दिलीप साहब कहते हैं कि जब इतने अरसे के बाद मैं अपने घर गया, तो घर हमारा एक फ़्लैट था, चौथी मंजिल पे था। तो मैं अपने फ़्लैट की सीढ़ियाँ चढ़ रहा था, तो जो आस पड़ोस के लोग थे वो मुझे बड़े घूर घूर के और बड़ी अजीब सी नज़रों से देख रहे थे। मैं अपने घर पहुंचा, मेरी छोटी बहन की नज़र मुझ पर पड़ी, तो दिलीप साहब कहते हैं कि उसने जाके वालदा को आगाह किया। अम्मा आई और मुझे देख के एक दफ़ा वो रुक गईं, और उसके बाद दोबारा मेरी तरफ बढ़ी, तो मैं अपनी माँ से लिपट गया। और वाकई वो जो फ़िल्मों में दिखाया जाता है कि जब माँ बेटा मिलते हैं तो किस किस्म के जज्बात होते हैं और कैसा उनकी बातचीत आपस में होती है। कहते हैं कि ये बिल्कुल एक फ़िल्मी सीन की तरह था, और किसी को कुछ पता नहीं चल रहा था कि कौन क्या कह रहा है। उसके बाद वालदा मुझे लेके अपने कमरे में गईं। मैं वहाँ जाके आराम से बैठा, उनसे दो चार बातें की, तो तब उनको यकीन आया कि मेरा बेटा यूसुफ़ घर वापस आ चुका है। दिलीप साहब कहते हैं उसके बाद मैं अपनी वालदा के पास जाकर बैठा, और मैंने जो पैसे कमाए थे वो पैकेट नोटों का निकाल के तो मैंने वालदा के हाथ पे रखा। वालदा ने पहले पैसों को देखा और फिर मुझे देखा, और वो हैरान थी कि इतने पैसे मैं कहाँ से ले आया और मैंने ये कैसे हासिल किए। वालदा ने मुझसे पूछा कि यूसुफ़, ये पैसे तुम कहाँ से लाए हो? तो मैंने उनको कहा कि अम्मा, ये पैसे मैंने पूना में रह के जमा किए हैं। वहाँ मैंने जो काम किया था उससे अल्लाह पाक ने मुझे बरकत दी और मुझे अच्छी खासी आमदनी हुई। तो अम्मा हैरान परेशान थीं। वो एकदम से उठीं, गईं, अलमारी में से कुरान पाक निकाला
اور قرآن پاک نکال کے لا کے انہوں نے مجھے کہا کہ یوسف قرآن پاک پہ حلف دو کہ یہ پیسے تم نے کسی ناجائز طریقے سے حاصل نہیں کیے، یہ پیسے تمہاری محنت کی کمائی ہے اور تم نے واقعی کام کر کے یہ پیسے جمع کیے ہیں۔ دلیپ صاحب کہتے ہیں کہ میں نے اپنی والدہ کو حلف دیا کہ اماں یہ میری محنت کی کمائی ہے اور میں نے جائز طریقے سے کاروبار کر کے یہ پیسے کمائے ہیں جو میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں، جس پر والدہ مطمئن ہوئیں اور انہوں نے وہ پیسے قبول کر لیے۔ آغا جی گھر پہ موجود نہیں تھے۔ شام کو آغا جی آئے، میں ان کے ساتھ بڑی گرم جوشی سے ملا، نہ انہوں نے کوئی بات کی نہ میں نے کوئی بات کی، اور ہم اکٹھے بیٹھ کے افطاری وغیرہ کی اور اس کے بعد گپ شپ کرنے لگے۔ کچھ دن گزرے، عید آ گئی، عید پہ بھی ہم اسی طرح سارے اکٹھے ہوئے، بلکہ ہم نے اور فیملیز کو بھی اپنے یہاں مدعو کیا، ان کے ساتھ بھی وقت گزرا اور بڑا اچھا لگا گھر واپس آ کر۔ پھر دلیپ صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں نے سوچا کہ میرے والد صاحب صحیح کہتے تھے، مجھے ان کا ہاتھ بٹانا چاہیے، ان کے ساتھ کاروبار میں شرکت کرنی چاہیے تاکہ ان کو بھی کچھ تھوڑا سا آسرا ہو، ان کا بھی حوصلہ بڑھے اور وہ اپنے آپ کو اکیلا محسوس نہ کریں، وہ یہ نہ سمجھیں کہ ساری ذمہ داری جو ہے وہ میرے سر پہ ہے، کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہے۔ دلیپ صاحب کہتے ہیں کہ میں نے کہا چلو اپنا کاروبار شروع کرتے ہیں، جو ہمارا خاندانی کاروبار تھا پھلوں کا، اس کے علاوہ کوئی کام کیا جائے۔ دلیپ صاحب نے ایک شخص کو اپنا پارٹنر چنا اور اس کے ساتھ مل کر پنکھ والے تکیے بیچنے شروع کیے۔ پنکھ والے تکیوں کا کاروبار چل نہ سکا، تھوڑے عرصے بعد کچھ تھوڑا سا نقصان ہو گیا، تو پھر دلیپ صاحب نے اس کاروبار کو ختم کر دیا، بند کر دیا۔ اس کے بعد دلیپ صاحب نے لکڑی کی چارپائیاں بیچنے کا کام شروع کیا۔ لکڑی کی چارپائیوں کو وہ زیادہ تر سپلائی کیا کرتے تھے فوجی اداروں میں، لیکن وہ بھی کام کو خاص پھل پھول نہ سکا اور دلیپ صاحب اس سے بھی مطمئن نہ ہوئے، تو انہوں نے وہ کام بھی چھوڑ دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ قسمت ان کو کہیں اور لے کے جانا چاہ رہی تھی۔ اس دوران ان کے والد صاحب نے ان سے یہ کہا کہ یوسف تم ایسا کرو کہ نینی تال میں ایک باغ فروخت کے لیے موجود ہے، تم وہاں چلے جاؤ، اس باغ کا معائنہ کرو اور اس باغ کے مالک کے ساتھ معاملات طے کرو تاکہ ہمیں کم سے کم قیمت پر وہ باغ مل جائے اور ہم اسے خرید لیں۔ دلیپ صاحب کہتے ہیں کہ میں جب نینی تال پہنچا اور میں نے باغ کو دیکھا تو اس باغ کا جو آدھے سے زیادہ پھل تھا اس کو کیڑا لگ چکا تھا، وہ اس قابل نہیں تھا کہ اس کو خریدا جاتا یا اس کے بارے میں کوئی بات کی جاتی، اور جو باقی پھل وہاں باغ میں موجود تھا جو کیڑے سے محفوظ رہ گیا تھا وہ بھی اس قابل نہیں تھا کہ میں پہلے اس کو بمبئی لے کے جاتا اور وہاں سے میں اس کو دوسرے شہروں میں بھجواتا، ایسا ممکن نہیں تھا۔ تو میں نے باغ کے مالک کے ساتھ بات کی اور اس کے بعد میں واپس بمبئی آ گیا۔ بمبئی آ کر میں نے اپنے والد صاحب کو تمام صورتحال سے آگاہ کیا۔ آغا جی یہ جان کر خوش ہوئے کہ میں نے کاروبار میں سمجھ بوجھ پیدا کر لی ہے اور مجھے کاروبار کے بارے میں کچھ پتہ چل گیا ہے۔ دوستو، نینی تال کے حوالے سے ایک بات اور کہی جاتی ہے، بہت سے لوگوں کا یہ کہنا اور ماننا ہے کہ دلیپ صاحب کی کسی فلمی شخصیت سے جو پہلی ملاقات ہوئی تھی وہ نینی تال میں ہوئی تھی۔ وہ فلمی شخصیت کون تھے اور وہ کیا واقعہ تھا، کیسے ان کی دلیپ صاحب سے ملاقات ہوئی، یہ ہم آپ کو اگلے پروگرام میں بتائیں گے۔ خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے۔ اللہ حافظ۔